बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल एनालिसिस और मैं हूं आपका मेज़बान मोहसिन राना। आज इतवार का दिन है और तारीख़ है 12 अप्रैल। नाज़रीन, इस्लामाबाद के अंदर अमेरिका ईरान के दरमियान जारी जो मुज़ाकरात थे, ये मुज़ाकरात बेनतीजा ख़त्म हो चुके हैं और दोनों ममालिक के जो वफूद हैं वापस अपने अपने मुल्क जो हैं ये लौट चुके हैं। आखिर ये मुज़ाकरात कामयाब क्यों नहीं हुए हैं? मुज़ाकरात किस नतीजे पर आके जो हैं वो अटके रहे? अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस ने जाने से पहले क्या ऐलान किया और अमेरिका की ईरान की तरफ से जो है वाज़े और दो टोक जो ऐलान है वो कर दिया गया है कि हम अपने मौक़िफ़ से, अपने जो हमारे 10 नकात के जो एजेंडे थे, अपने 10 पॉइंट से हम पीछे नहीं हटेंगे। तो आखिर क्या अब ये मुज़ाकरा जो है ये दोबारा से शुरू हो सकते हैं या ये जो 15 रोज़ा जंगबंदी पाकिस्तान की कोशिशों से करवाई गई थी, ये जंगबंदी जारी रहेगी या कि दोबारा से ईरान के ऊपर अमेरिका और इजराइल की तरफ से जो है हमला कर दिया जाएगा? क्योंकि एक तरफ ये जब मुज़ाकरा चल रहे थे तो गुज़श्ता रात तकरीबन ये 21 घंटे मुज़ाकरात चले हैं। तो इस मुज़ाकरात के दौरान ही नेतन्याहू की तरफ से एक बड़ी ही अहम तरीन जो स्टेटमेंट है ईरान को लेकर जारी की गई थी। वो स्टेटमेंट क्या है वो भी आपको बताऊंगा। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाज़मी कर दें, साथ बने बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँचती रहे। नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे ज़्यादा सवाल पूरी दुनिया में ज़ेर बहस है कि पाकिस्तान की तरफ से 15 रोज़ा ये जो सीज़ फायर करवाया गया था, 15 रोज़ा जंगबंदी करवाई गई थी, क्या ये जंगबंदी जारी रहेगी या आया कि अमेरिका की तरफ से अब ईरान के ऊपर हमला जो है करना शुरू कर दिया जाएगा? चूँकि ये 15 रोज़ा जंगबंदी की आड़ में अमेरिका की तरफ से ईरान के करीब अपनी जो फ़ौजें हैं, मिलिट्री साजो सामान के साथ जो डिप्लॉय हैं वो कर दी गई हैं। क्योंकि कहा जा रहा था कि अब अमेरिका को ये मौका मिल चुका है। अमेरिका यही चाहता था कि एक वक्फा हो, जंगबंदी हो, ताकि ये अपने जो साजो सामान जो अपने हथियार हैं ये अमेरिकी अड्डों के ऊपर पहुँचा सकें। मगर नाज़रीन, ईरान जो है ये डट के खड़ा है। ईरान एक इंच भी अपने उस मौके से पीछे नहीं हटा है। जो मेन मुद्दा था, जो मेन पॉइंट था इस मुज़ाकरात में, या ये जो डील नहीं हुई है जिसका ऐलान जेडी वेंस ने सबसे पहले अपने ही मीडिया चैनल को किया, वो सबसे बड़ा सबसे जो मेन पॉइंट था वो था ईरान का एटमी हथियार, यूरेनियम, जो इस वक्त ईरान के पास है। अमेरिका चाहता है कि ये जो ईरान के पास जितना भी इस वक्त यूरेनियम मौजूद है ये अमेरिका के हवाले कर दे। और दूसरा जो मेन पॉइंट था वो आबने हम्स का था कि आबने हरमुज़ को जो है ईरान किसी सूरत पे कंट्रोल नहीं करेगा, मगर ये ईरान के पास इसको कंट्रोल करने के सिवा कोई चारा नहीं था और ईरान अपने उस मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटा है। और ईरान की तरफ से ये भी कहा गया है कि ये मुज़ाकरात ऐसे मौका पे शुरू हुए हैं जब हमें अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर किसी किस्म का कोई एतबार भरोसा नहीं था। उसके बावजूद हम पाकिस्तान की कोशिशों से, पाकिस्तान के कहने के ऊपर जो है हम ये मुज़ाकरात के लिए यहाँ पे पहुँचे हैं। मगर ईरान की तरफ से ये भी कहा गया है साथ ही कि किसी भी एक नशिस्त में ये मुज़ाकरात जो है या जो डील है ये नहीं हो सकती है। सफारती अमल जो है ये लंबा चलता है। इसी तरह की जो स्टेटमेंट है वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की तरफ से भी दी गई है। तो अब मैं ज़रा आपको बताता हूँ कि ये जो पाकिस्तान की सालसी में ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रहे थे, ये मुज़ाकरात आखिर बेनतीजा क्यों हुए हैं या किसी भी पॉइंट के ऊपर या किसी भी जो नतीजे के ऊपर आखिर पहुँच क्यों नहीं सके हैं? 21 घंटे जैसा मैंने बताया कि ये जो है मुज़ाकरात जारी रहे। तवील और थका देने वाली बहस के बाद किसी हतमी नतीजे के बगैर ये मुज़ाकरात जो हैं ये ख़त्म हुए हैं और अमेरिकी वफ़द की क़यादत करने वाले नायब जो सदर हैं जेडी वेंस, इन्होंने मुज़ाकरात के ख़ात्मे पर इसे ईरान के लिए बुरी खबर करार दिया और इन्होंने कहा कि इनकी टीम अपनी आखिरी और बेहतरीन पेशकश सामने रखने के बाद अब वापस बुरी खबर के साथ जा रही है। इन्होंने कोई वाज़े पॉइंट तो नहीं बताया कि ईरान के साथ मुज़ाकरात किस बिना पर नहीं हो, मगर इन्होंने एक नाकामी ज़रूर बताई है कि नाकामी की सबसे बड़ी वजह एटमी हथियारों का मामला था। यानी कि ईरान से वो यूरेनियम लेना चाहते थे मगर ईरान ने वो जो यूरेनियम है तो अमेरिका के हाथ देना या अमेरिका को वापस करना जो है उससे साफ इनकार कर दिया था। जेडी वेंस ने ये सवाल उठाया
کہ کیا ایران طویل مدت کے لیے ایٹمی ہتھیاروں سے دور رہ پائے گا، تو اس کا انہوں نے خود ہی جواب دیا کہ ہمیں فی الحال ایسا کوئی پختہ ارادہ ایران کا نظر نہیں آیا۔ اور دوسری طرف جو ایران ہے ناظرین، ایران نے اپنا جو اس مذاکرات کی ناکامی کا ملبہ سارا امریکہ کے اوپر ڈالا ہے۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی فارس کی ایک رپورٹ کے مطابق ایران کے سابق نائب صدر عطا اللہ مہرجانی نے اس صورتحال پر تبصرہ کرتے کہا ہے کہ امریکہ نے خود مذاکرات کی تجویز دی اور ایران کی 10 شرائط بھی مان لی۔ پہلے امریکہ نے ایران کی 10 شرائط مانی تھی، لیکن وہ مذاکرات کی میز پر سب کچھ چھیننا چاہتے تھے جو وہ میدان جنگ میں ہم سے حاصل نہیں کر پائے ہیں۔ تو ترجمان اسماعیل بقائی نے اس موقع پر ایک متوازن موقف دیتے ہوئے کہا کہ ایران اور امریکہ نے کئی معاملات پر ایک دوسرے کو سمجھا ہے، لیکن 2 سے 3 اہم نکات پر اب بھی اختلافات موجود ہیں۔ اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مذاکرات 40 دن کی جنگ بندی کے بعد عدم اعتماد اور شکوک و شبہات کے ماحول میں ہوئے ہیں، اس لیے یہ توقع رکھنا کہ ایک ہی ملاقات میں سب کچھ حل ہو جائے گا ایسا درست نہیں تھا۔ اور ایران کی جانب سے ناظرین پیغام بھی دیا گیا کہ وہ کسی بھی جلد بازی میں نہیں ہے، اور جب تک ایک معقول معاہدہ طے نہیں پاتا آب نے حمز کی جو صورتحال ہے اس میں کسی قسم کی کوئی جو تبدیلی ہے وہ نہیں آئے گی۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کسی بھی متبادل پلان یعنی کہ بی پلان کے موجودگی کو رد کرتے کہا ہے کہ ایران کی فوجی طاقت پہلے ختم ہو چکی ہے، ان کے پاس میزائل سازی کی صلاحیتیں بہت کم ہو چکی ہیں، اس لیے ہمیں اب کسی دوسرے منصوبے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری طرف پاکستان نے ناظرین اسحاق ڈار کی طرف سے کہا گیا ہے کہ دونوں فریقین پر زور دیا کہ وہ جنگ بندی کے اپنے عہد پر قائم رہیں اور دوبارہ سے جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کی کوشش کریں۔ ناظرین پوری دنیا اس وقت یہی پلان کر رہی تھی، یہ سوچ رہی تھی کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے اور مستقل طور پر جنگ بندی کی طرف بڑھا جائے گا، مگر دیکھیے کسی بھی وقت یا کسی بھی مذاکرات کے ٹیبل میں پہلی ہی ملاقات میں ساری چیزیں فائنل نہیں ہوتی ہیں۔ سفارتی عمل میں ہمیشہ جو ہے لمبا چلنا پڑتا ہے، بار بار جو ملاقاتیں بار بار میٹنگز ہوتی ہیں اس کے بعد ہی کچھ نہ کچھ جو فائنلائز ہے وہ کیا جاتا ہے۔ مگر یہاں پہ کچھ جو دشمن طاقتیں ہیں پاکستان کی یہی چاہتی تھی کہ مذاکرات جو ہیں وہ ناکام ہو، چونکہ اسرائیل کی طرف سے اس مذاکرات کے دوران ہی یہ اعلان کر دیا گیا تھا کہ ہم جو ہیں وہ ایران کے اوپر حملہ کریں گے، ایران اور ایران کے جو پروکسیز ہیں اس کو ہم مکمل طور پہ جو ہے وہ ختم کر دیں گے، کیونکہ ایران نے جو ہے یہ اسرائیل کو مٹانے کی کوشش کی تھی، اسرائیل کو مٹانے کی دھمکی دی تھی۔ اب چونکہ ایران جو ہے خود اپنا جو ہے زندہ رہنے کے لیے بھیک مانگ رہا ہے، کوششیں کر رہا ہے، تو اس حوالے سے نیتن یاہو نے کہا ہے کہ ایران خود اسرائیل کو ختم کرنا چاہتا تھا، لیکن اب صورتحال الٹ چکی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے ہمیں مٹانے کی دھمکی دی تھی اور اب وہ خود زندہ رہنے کے لیے لڑ رہے ہیں۔ یہ جنگ 28 فروری کو امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملوں سے شروع ہوئی تھی، اور ان کی طرف سے بھی کہا گیا کہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، تاہم اب تک حاصل ہونے والی کامیابیاں تاریخی ہیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ایران نے اسرائیل کو مختلف موضوعوں سے گھیرنے کی کوشش کی، جس میں جو ہے حماس ہے، لبنان میں حزب اللہ ہے، شام میں بشار الاسد کی حکومت اور عراق میں ملیشیا اور یمن میں حوثی شامل ہیں۔ تو ان تمام پروکسیز کے ذریعے جو ہے ایران ہمیں مٹانے کی سازشیں رچا رہا تھا، جس کو اب ہم نے ختم کرنا ہے، مکمل طور پہ ہم اس کو مٹا کے دم لیں گے۔ تو یہ تو طے تھا کہ اسرائیل کبھی بھی نہیں چاہتا کہ مذاکرات ہو، جنگ بندی ہو۔ لیٹس سی کہ دوبارہ سے مذاکرات کی ٹیبل جو ہے وہ سجتی ہے یا نہیں۔ اب تک اتنے اپنے فیڈ بیک کا کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔